वेलकम बैक। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में सानिया मरी केस की समाअत हुई। अदालत ने कमिश्नर रावलपिंडी की रिपोर्ट को गैर तसल्ली बख्श करार दे दिया। अदालत ने 22 फरवरी को सानिया मरी से मुतल्लिक जामी रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दे दिया। तफसीली रिपोर्ट कमिश्नर रावलपिंडी नूरुल अमीन मैंगल ने गुज़िश्ता समाअत पर जमा कराई थी। अदालत ने ज़िले इंतजामिया को मरी 2013 मास्टर प्लान पर कंसल्टेशन की हिदायत कर दी। अदालत ने कहा, आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तसल्ली बख्श ना हुई तो चीफ सेक्रेटरी और वज़ीर आला को तलब करेंगे। सानिया मरी केस की समाअत 22 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। IMF की शराइत और इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ती कीमतों के असरात। पेट्रोल 12 रुपये 3 पैसे महंगा हो गया। 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 159 रुपये 86 पैसे हो गई। डीजल की कीमत में 9 रुपये 53 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया। नई कीमत 154 रुपये 15 पैसे हो गई। मट्टी के तेल की कीमत 10 रुपये 8 पैसे बढ़ा दी गई। IMF की शर्त की वजह से वजारत खजाना ने कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ दी थी। पाकिस्तान में एक माह से कीमतों में इजाफा नहीं किया गया था। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत $96 फी बैरल से ज़ायद हो चुकी। जुलाई तक खाम तेल $125 तक होने का खदशा है। पेट्रोल महंगा होने पर मुल्क भर के अवाम फट पड़े। कहा कि सिर्फ पेट्रोल नहीं, महंगाई का एक और तूफान आएगा। गरीब आदमी पहले ही पिस रहा है। मुतवस्सित तबका का गुजारा नामुमकिन हो गया। पेट्रोल खरीदें या घर के अखराजात पूरे करें। और पेट्रोलियम मसनूआत क्यों महंगी करना पड़ी, वजारत खजाना ने बता दिया। कहा, आलमी मंडी में कीमतें 2014 की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गईं। पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद सेल्स टैक्स पेट्रोलियम लेवी बजट अहदाफ से बहुत कम है। हुकूमत टैक्सेस की मद में 35 अरब रुपए का खसारा बर्दाश्त करेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 1 फरवरी को कीमतों में इजाफा रोक दिया था। वज़ीर आज़म की हिदायत पर 1 फरवरी को कीमतों में इजाफा नहीं किया गया था। बिलावल भुट्टो ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद करते हुए कहा है, जाते जाते इमरान खान ने महंगाई की बमबारी तेज कर दी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा अवाम की जेब पर डाका है। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे से अशया खुरनोश अवाम की पहुंच से बाहर हो जाएंगी। आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ने पर तेल की कीमत बढ़ा दी जाती है। आलमी मार्केट में कीमतें कम होने पर कमी नहीं लाई जाती। उधर पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज कहते हैं कि पेट्रोल की कीमत में होशरुबा इजाफा अवाम का मुआशी कत्ल है। पेट्रोल की कीमत 159 रुपये से जायद करने का सेहरा हुकूमत के सर है। हर 15 दिन पर अवाम की जेब पर डाका मारा जाता है। सनद याफ्ता करप्ट तरीन हुकूमत ने मुल्क को दाव पर लगा दिया है। आखिर किस एजेंडे के तहत अवाम को जिंदा दरगोर किया जा रहा है? मईशत गिरवी रखने के बाद हुकूमत अवाम को तेज छुरी तले रखना चाहती है। हुकूमत ने पाकिस्तान के मुतवस्सित और गरीब तबके की कमर तोड़ दी है। जमात इस्लामी ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर मुल्क भर में 2 रोज़ा एहतजाज की कॉल देती है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा, जुमेरात और जुम्मे को हर शहर में एहतजाज होगा। हुकूमत पेट्रोल की कीमत में कम अज़ कम 50% कमी करे। IMF के अहकामात पर अवाम पर महंगाई के कोड़े बरसाए जा रहे हैं। कीमत बढ़ गई है तो आवाम को चाहिए कि पेट्रोल कम इस्तेमाल करें। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज का मशवरा। कहा, जब मुश्किल वक्त आता है तो जिंदगी पहले जैसी नहीं गुजार सकते। पेट्रोल की कीमतें अब प्रॉब्लम यह है कि अगर पाकिस्तान पेट्रोल बनाता या पाकिस्तान में अगर इसकी कुएं होते तो फिर तो एक और बात थी। चूँकि हम ये इंपोर्ट करते हैं और इंटरनेशनल प्राइसेस इस वक्त $95 पे पहुंच गई हैं, हुकूमत इसमें कोई टैक्सेस नहीं डाल रही। जहां तक मुमकिन हो सके थोड़ा कम फ्यूल इस्तेमाल करना चाहिए। सख्त वक्त में यही होता है कि जिंदगी देखें नॉर्मल नहीं रह सकती है। उसमें अपने आप को आदमी ने एडजस्ट करना है। ऐसा मैकेनिज्म करना होगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ज़्यादा इस्तेमाल कर सकें। मंडी में खाम तेल की कीमत कम होने लगी। यूक्रेन और रूसी फौज की वापसी के ऐलान के साथ ही बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 4.5% तक कमी हुई। बैनुल-अक़वामी मंडी में 24 घंटे के दौरान ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 3.3% कमी रिकॉर्ड की गई। यूरोप में ब्रेंट खाम तेल $93.19 फी बैरल पर पहुंच गया, जबकि न्यूयॉर्क में वेस्ट टेक्सास खाम तेल $92.13 फी बैरल पर फरोख्त हो रहा है। गुज़िश्ता रोज़ वेस्ट टेक्सास खाम तेल के मार्च के सौदे $96 फी बैरल पर तय हुए थे। गैर मुल्की मीडिया का कहना है, खाम तेल की सप्लाई बेहतर होने की वजह से तेल की कीमतों में बतदरीज कमी आती जा रही है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं कि PDM और हम एक एजेंडे पर हैं।
لوگوں کو مشکلات سے نکالنے کے لیے لانگ مارچ کر رہے ہیں۔ جب سینٹ الیکشن لڑ رہا تھا اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ ہار جائیں گے۔ وزیر اعظم نے خود کہا تھا کہ میرے 16 لوگوں نے ووٹ دیا ہے۔ جب کسی سے مانگتے ہیں تو ان کی شرائط بھی پوری کرنی پڑتی ہیں۔ آئے دن یہ مہنگائی بڑھے گی، عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہم سڑکوں پہ نکل رہے ہیں، لانگ مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ پی ڈی ایم عوام کے ساتھ ہے، ہم بھی عوام کے ساتھ ہیں، ایک کامن ایجنڈا پہ سب کٹھے ہیں، ان کا جانا ضروری ہے۔ سینٹ میں تمام پولیٹیکل فورسز وہ ایک پیج پہ ہیں۔ میں سینٹ سے لڑا تھا الیکشن، اس وقت یہ سارے یہی کہا کرتے تھے کہ ہار جائیں گے۔ پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ میرے 16 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ڈیفیکٹ کیا۔ ان کے لائر نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بیان دیا ہے کہ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا کہ ان 16 لوگوں کے نام لے آئیں۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات میں ڈبل اسٹیمپ اور دیگر وجوہات پر ووٹ مسترد ہونا پھر سامنے آیا ہے۔ 2013 کے الیکشن پر جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ میں بھی یہی بات سامنے آئی تھی۔ ہیرا پھیری کر کے الیکشن میں مخالف کے ووٹ مسترد کرائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹس کو کی جانب سے ای وی ایم کی مخالفت کی وجہ یہ بھی ہے۔ خبر یہ ہے کہ تاحیات نااہلی کے خلاف فیصل واڈا کی درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست گزار سے پوچھا کہ فیصل واڈا نے دوہری شہریت کب چھوڑی اور الیکشن کب ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے میں کیا غلطی ہے؟ سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ جھوٹے بیان حلفی پر فیصلہ دے چکا، ججمنٹ سے باہر نہیں جا سکتے۔ فیصل واڈا کے وکیل نے موقف اپنایا کہ نااہلی کا فیصلہ آئینی عدالت ہی کر سکتی ہے۔ واڈا کی الیکشن کمیشن کے تاحیات نااہلی فیصلے پر درخواست کی سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کی۔ فیصل واڈا کے وکیل وسیم سجاد نے عدالت کو بتایا کہ الیکشن کمیشن نااہلی کا فیصلہ دینے کا مجاز نہیں تھا، فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں، عدالت فیصلہ کالعدم قرار دے۔ فیصل واڈا کے وکیل وسیم سجاد ایڈوکیٹ کہتے ہیں ہمارا موقف تھا الیکشن کمیشن کے کیا اختیارات ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلوں میں الیکشن کمیشن کا عدالت کا درجہ نہیں ہوتا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کیا اختیارات ہیں، اور ہمارا موقف یہ تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تحت ایک عدالت کا درجہ نہیں ہوتا اس کا، اور قانون یہ کہتا ہے کہ صرف عدالت اس قسم کی ڈسکوالیفیکیشن کر سکتی ہے جس کے تحت ایک شخص تاحیات الیکشن لڑنے سے ڈسکوالیفائی ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں تھیں جس کی آج بحث ہوئی ہے، تب جج صاحب نے اپنا فیصلہ ریزرو کر لیا۔ سوال بنیادی یہی ہے جی کہ تاحیات جو ڈسکوالیفیکیشن کی ہے وہ قانون کے مطابق ہے کہ نہیں۔ ایک بریکنگ نیوز ہیں، وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچ گئے ہیں۔ کیا مصروفیات ہوں گی وزیر اعظم عمران خان کی، اس پر بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ نصیر سے۔ جی خواجہ نصیر۔ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان اس وقت ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچ چکے ہوئے ہیں۔ دیوان وزیر اعلیٰ میں لاہور پہنچنے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے وزیر اعظم کا استقبال کیا، جبکہ یہاں پر لاہور میں آج وزیر اعظم جو ہے وہ نہ صرف لاہور سرگودا ڈیرہ غازی خان کے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی سے ملاقات کریں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزیر بلدیات بھی انہیں ملیں گے، جبکہ اس کے علاوہ صوبائی وزیر صحت سے بھی ان کی ایک الگ ملاقات ہوگی، جبکہ احتساب کے جو مشیر ہیں ان کے ساتھ بھی خصوصی ملاقات ہوگی، جبکہ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ پنجاب وزیر اعظم کو کھانے والے میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے پر تفصیلی بریفنگ دیں گے، جس میں آئی جی پنجاب اور دیگر اعلیٰ حکام شریک ہوں گے، جبکہ چیف سیکرٹری پنجاب وزیر اعظم کو جو صوبے میں جاری تعمیراتی منصوبے ہیں اس حوالے سے آگاہ کریں گے۔ ٹھیک ہے، وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچ گئے ہیں، جہاں وہاں پر سیاسی اور انتظامی معاملات پر گفتگو کی جائے گی۔ مزید خبریں اور رپورٹس بلیٹن کا حصہ ہوں گی ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ ایف آئی اے ٹیم محسن بیگ کے گھر پہنچی تو 1 گھنٹے تک مزاحمت اور فائرنگ کی گئی۔ محسن بیگ کی جانب سے بٹ مارنے پر پولیس اہلکار زخمی ہوا۔ حراست میں لیے جاتے وقت محسن بیگ کے ہاتھ میں پستول دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے ذوالقرنین حیدر سے۔ جی ذوالقرنین، بتائیے گا کیا ہوا وہاں پر ایگزیکٹلی؟ جی بالکل، جب ایف آئی اے کی ٹیم وہاں پر گرفتار کرنے کے لیے پہنچی ہے تو جو محسن بیگ کے بیٹے ہیں حمزہ، انہوں نے مزاحمت کی ہے، اور مزاحمت کی میں جو ایک پسٹل تھا
وہ انہوں نے سب انسپیکٹر کے ماتھے پہ مارا، جس سے وہ زخمی بھی ہو گیا ہے۔ جو تصویر میں دیکھا بھی جا سکتا ہے کہ وہ سب انسپیکٹر جو ہے نیچے بیٹھا ہوا ہے اور ساتھ میں محسن بیگ جو ہے وہ ساتھ میں کھڑے ہوئے ہیں۔ جس کے بعد محسن بیگ کو یہاں سے تھانہ مارگلہ شفٹ کیا گیا اور شفٹ کرنے کے بعد پھر ایف آئی اے کی ٹیم انہیں نامعلوم مقام پر لے کر چلی گئی۔ اس وقت جو پولیس ہے وہ محسن بیگ کے گھر داخل ہو چکی ہے کہ ملزم نے جو ہے ہوائی فائرنگ بھی کی اور جس سے ایف آئی اے کا ایک اہلکار زخمی ہوا ہے اور ملزم کو جو ہے جو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ حمزہ کو فوری طور پہ تاکہ گرفتار کیا جا سکے اور باقی جو ہے مزید قانونی کارروائی اس کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اب اسلام آباد پولیس کی جانب سے بھی باقاعدہ پریس ریلیز جاری کر دی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی اے کی ٹیم محسن بیگ کی گرفتاری کے لیے ان کے گھر گئی اور گرفتاری کے دوران ایف آئی اے کی ٹیم کے ساتھ مزاحمت ہوئی اور ملزم نے فائرنگ بھی کی، جس سے ایف آئی اے کا ایک اہلکار جو ہے وہ زخمی ہو گیا ہے۔ ملزم کو تھانے منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید جو پولیس کی جانب سے کارروائی ہے وہ بھی کی جا رہی ہے۔ جی اچھا، تو ذوالقرنین یہ کہے گا مزاحمت کیوں کی جا رہی تھی وہاں پر؟ قانون کو خود سے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی جا رہی تھی، کھلا خلاف ورزی وہاں پر کی گئی، بندوق ہاتھ میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ جی بالکل، دیکھیں ایف آئی اے کا تو یہ کہنا ہے کہ جب وہاں پر ہم گئے ہیں تو یہ مزاحمت ہوئی ہے اور محسن بیگ کے بیٹے کا یہ کہنا تھا کہ جی ہم ان سے وارنٹ مانگتے رہے ہیں تو کسی نے ہمیں وارنٹ نہیں دکھائے اور ہم یہ سمجھے ہیں کہ شاید ڈاکو گھر میں گھسے ہیں اور اس وجہ سے ہم نے یہ مزاحمت کی تھی، مگر ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے ان کو سب کچھ بتا دیا تھا کہ ہم ایف آئی اے سے آئے ہیں اور ان کو حراست میں لینا ہے، ان سے تفتیش کرنی ہے، لیکن مزاحمت کی گئی اور اب جو ہے پولیس نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ محسن بیگ کے بیٹے کی جانب سے فائرنگ بھی کی گئی اور بٹ بھی مارا گیا، جس سے ایک سب انسپیکٹر جو ہے وہ زخمی ہوا ہے۔ اس وقت جو پولیس ہے وہ محسن بیگ کے گھر بھی داخل ہو چکی ہے، جو محسن بیگ کے بیٹا ہے ان کو گرفتار کرنے کی۔ اچھا ذوالقرنین، ہم اس فوٹیج میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پر خواتین اہلکار بھی موجود ہیں اور یہ گھر کے اندر انٹر ہوئی ہے پولیس اہلکار اریسٹ کرنے کے لیے، تو بیٹے کو اریسٹ کیا جائے گا؟ جی بالکل، بیٹے کو اریسٹ کیا جائے گا اور خواتین پولیس اس لیے ساتھ گئی ہے کیونکہ گھر کے اندر داخل ہو رہی ہیں تو فیملی بھی ہوگی تاکہ یہ نہ کہا جا سکے کہ صرف جو مرد پولیس اہلکار تھے وہ گھر میں داخل ہوئے ہیں، فیمیل جو پولیس اہلکار ہیں ایس او پی کے تحت وہ بھی ساتھ لے کر گئے ہیں تاکہ وہاں مزید جو تلاشی لینی ہے، کمروں کی تلاشی لینی ہے، یہاں اگر خواتین بیٹھی ہیں تو وہاں پر صرف خواتین پولیس اہلکار جو ہیں وہ اس کمرے میں داخل ہوں اور ملزم کی نشاندہی کی جائے کہ وہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کو حراست میں لیا جائے۔ اب جو کارروائی کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اندر جو ہے وہ تلاشی لی جا رہی ہے کہ محسن بیگ کے جو بیٹا ہے حمزہ اس کو جو ہے حراست میں لیا جا سکے، کیونکہ اب اس کے اوپر الزام بھی آ چکا ہے کہ اس نے فائرنگ بھی کی ہے اور ایک سب انسپیکٹر کو زخمی کیا ہے۔ اب ایف آئی اے کی جانب سے بھی باضابطہ جو درخواست ہے وہ پولیس کو دی جا رہی ہے کہ ان کے خلاف مزید کارروائی کی جائے کہ انہوں نے قانونی کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ تو ذوالقرنین، جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ ایف آئی اے کی جانب سے یہ درخواست بھی موو کی جائے گی کہ قانونی کارروائی میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ایف آئی اے نے اپنے بیان میں کیا بتایا؟ براہ راست فائرنگ کی گئی ان کی ٹیم پر؟ جی بالکل، ان کا یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ابھی میں ایک اور تصویر جو ہے وہ دینے لگا ہوں جس میں محسن بیگ ڈائریکٹ جو ہے وہ پسٹل محسن بیگ کے ہاتھ میں ہے اور وہ سامنے اہلکار کی جانب پسٹل بھی تانے ہوئے ہیں۔ یہ ابھی کچھ ہی لمحے میں یہ تصویر بھی وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محسن صرف اس کے بیٹے کے نہیں بلکہ محسن بیگ کے ہاتھ میں بھی جو پسٹل ہے وہ واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ ایک جو سب انسپیکٹر ہے جس کو ماتھے پہ لگا ہے وہ جھکا ہوا ہے اور ساتھ میں اس کا محسن بیگ کا بیٹا ہے اور محسن بیگ کے ہاتھ میں جو پسٹل ہے وہ ہے اور وہی جو ہے اسی پر ہی مزید جو کارروائی ہے وہ کی جا رہی ہے۔ نہ صرف محسن بیگ کے خلاف کارروائی ہوگی بلکہ ان کے بیٹے کے خلاف بھی کارروائی ہوگی کہ انہوں نے سرکاری ٹیم جو گرفتاری کے لیے گئی ہے اس کے اوپر حملہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ذوالقرنین حیدر ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ محسن بیگ کے ہاتھ میں بھی پستول دیکھی جا سکتی ہے اور انہوں نے براہ راست وہاں پر جو ان کی ٹیم پہنچی تھی ایف آئی اے کی ان کو گرفتار کرنے کے لیے اور پولیس والوں کے ہمراہ ان پر یہ پستول تانی ہوئی ہے اور اس کے علاوہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ فائرنگ ڈائریکٹ وہاں پر کی گئی ہے اور اب محسن بیگ کے بیٹے کو اریسٹ کرنے کے لیے ٹیم وہاں پر پہنچی ہے۔ ساتھ میں پولیس کانسٹیبل ہم دیکھ سکتے ہیں، خواتین پولیس کانسٹیبل بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں تاکہ کسی قسم کی کوئی بات نہ کی جائے اس حوالے سے۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی نے محسن
मोहसिन बेग को गिरफ्तार कर लिया है और ये बताया जा रहा है कि अब उनके बेटे को गिरफ्तार करने के लिए उनके घर पहुंची है। और इस हवाले से आपको बताएं कि साइबर क्राइम विंग ने रेड किया था इनके घर और वहां पर उनको गिरफ्तार कर लिया गया, हिरासत में ले लिया गया, लेकिन उससे पहले उनकी जानिब से मज़ाहमत की गई। ये तस्वीर भी इस चीज़ का सबूत है कि इनकी जानिब से मज़ाहमत की गई और फायरिंग की गई है। मोहसिन बेग की जानिब से बट मारने पर पुलिस एहलकार जख्मी भी जी आइए आप मनाजिर देख रहे हैं। मोहसिन बेग के हाथ में ये पिस्टल है और उन्होंने सीधी तानी हुई है इस वक्त एहलकारों के ऊपर। ये आप दूसरी तरफ जख्मी एहलकारों को भी देख सकते हैं। मोहसिन बेग और उनका साहबजादा, इन्होंने उस एहलकार को पकड़ा हुआ है, उसके सर पे ये पिस्टल का बट मारा है। फायरिंग भी की गई है, स्ट्रेट फायर किया गया है। एफआईए टीम मोहसिन बेग के घर जब पहुंची थी तब की ये सूरत हाल है और मज़ामत की गई मोहसिन बेग और उनके बेटे की जानिब से फायरिंग भी की गई। जुल्करनैन हमारे साथ है। जुल्करनैन, ये मनाजिर हम तस्वीरी मनाजिर देख सकते हैं, किस तरह पिस्टल उन्होंने जो है हाथ पे ली हुई है, सीधा स्ट्रेट है। जी बिल्कुल, जब एफएट में उनके घर के बाहर एफआईए की टीम पहुंची और वहां पर उन्हें बताया कि वो एफआईए से आए हुए हैं, तो मोहसिन बेग भी बाहर आए और उनके बेटे भी। और जब उनको हिरासत में लेने की कोशिश की तो उसके बेटे ने जो है सबसे पहले बट मारा, जिसकी वजह से उसके माथे पर जो है वो चोट आई। और तस्वीर में आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं कि पिस्टल ना सिर्फ उनके बेटे के हाथ में है बल्कि मोहसिन बेग के हाथ में पिस्टल है। और पिस्टल उन्होंने एफआईए एहलकारों पर ताने भी और 2 फायर जो है वो बताए गए हैं कि वो उनकी जानिब से किए गए हैं। और उसके बाद ताहम क्योंकि पुलिस को भी बुला लिया गया था कि हम पर फायरिंग होगी है, जिस पर फिर फौरी तौर पे पुलिस वहां पर पहुंची और पुलिस और एफआईए मोहसिन बेग को गिरफ्तार करके थाने मारगला मुंतकिल किया। वहां से एफआईए की जो टीम है वो उन्हें लेकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल होगी। लेकिन उसके बाद एफआईए की जानिब से पुलिस को यह आगाह किया गया कि जो उनका बेटा है हमजा, उन्होंने भी मज़ामत की है, तो लिहाजा उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। तो इस वक्त जो है इस्लामाबाद पुलिस की जो टीम है, कमांडोज हैं, वो मोहसिन बेग के घर दाखिल हो चुके हैं और साथ में जो खवातीन पुलिस एहलकार हैं वो भी साथ हैं और इनके बेटे की गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अब सिर्फ मोहसिन बेग नहीं बल्कि उनके बेटे को भी नामजद कर दिया गया है कि उन्होंने मज़ामत की है और कार्य सरकार में मुदाखलत की है। ये बताइएगा कि ये मोहसिन बेग और उनके बेटे की जानिब से मज़ामत की गई, और भी लोग भी थे यहाँ पे? जी बिल्कुल, और भी लोग थे, मगर मज़ामत जो है इन्हीं 2 की जानिब से सामने आई है। बाकी जो लोग हैं वो सिर्फ वहाँ पर खड़े रहे हैं या नारेबाजी करते रहे हैं या लोगों को बुलाया जा रहा था कि फौरी तौर पर वो यहाँ पर पहुंचे। ये मसला हो चुका है, मगर मज़ामत जो है अभी तक पुलिस और एफआईए का कहना है कि इन दोनों की जानिब से आई है और उसी वजह से ही इन दोनों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। इस वक्त जो है पुलिस की जानिब से जो कानूनी कार्रवाई है उसका सिलसिला जारी है और हमजा की गिरफ्तारी के लिए तलाशी ली जा रही है पूरे घर की और ताकि उसको भी हिरासत में लिया जा सके। अच्छा, ये कहिएगा जुल्करनैन, इनके जो वकला की जानिब से ये कहा गया था कोर्ट में कि एफआईए टीम जो है वो ज़दोकोब कर रही है, लेकिन यहाँ पर जो हम फुटेज देख रहे हैं, जो मनाजिर देख रहे हैं, इसमें तो ये तो बिल्कुल मुतजाद है। यहाँ पर तो इनकी जानिब से मज़ाहमत की जा रही है, इनकी जानिब से फायर की जा रही है, खुला खिलाफ वर्जी की जा रही है कानून की। जी बिल्कुल ऐसे ही है। जब भी कोई कानूनी इदारा जाता है और किसी को गिरफ्तार करने के लिए तो यही होता है कि उसको हिरासत में ले लिया जाता है, मगर यहाँ पर ये देखा गया है कि बजाय इसके कि वो ये कहते हैं कि जी ठीक है हम आपके साथ चलते हैं, जो कानून के मुताबिक है वो करेंगे, मगर खुला जो है वो मज़ामत की गई है और मैसेज देने की कोशिश की गई है कि अगर हमारे खिलाफ कोई एक्शन लिया गया तो फिर आगे से मज़ामत भी होगी और भी बहुत कुछ होगा। और वही जो पिस्टल का अंदाज है वो बता रहा है कि बिल्कुल एहलकार के ऊपर ताना गया कि मैं आपको गोली मार दूंगा। तो अब ये यानी कि इक़दाम कत्ल का भी वो बनता है और कत्ल की धमकियां देने का भी मुकदमा जो है वो भी बनता है। तो इस हवाले से ठीक है जुल्करनैन, आप हमारे साथ रहेगा। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल साहब ने हमें इसी मामले पर ज्वाइन कर लिया है। शहबाज गिल साहब, ये कहिएगा, फाइनली मोहसिन बेग को गिरफ्तार करने के लिए एफआईए की टीम जब वहां पर पहुंची तो उनके वकील तो ये कह रहे थे कि एफआईए की टीम ने उनको ज़दोकोब किया है, लेकिन जो मनाजिर हम देख रहे हैं, जो फुटेज हमारे पास है, वो ये साबित कर रही है कि उनकी जानिब से डायरेक्ट फायर किया गया है। मोहसिन बेग के हाथ में पिस्तौल है और स्ट्रेट उन्होंने फायर किया, जिससे एहलकार जख्मी भी हो गया। ये क्या हो रहा है वहां पर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि अफसोसनाक वाकया हुआ है। अफसोसनाक वाकया इसलिए कि जब कोई भी कानून नाफिज करने वाला इदारा किसी भी शरीफ पाकिस्तानी शहरी या किसी शहरी के पास भी जाता है किसी की भी कंप्लेन के ऊपर, तो उसका जो जवाब होता है वो इस तरह बदमाशी से और गुंडागर्दी से नहीं दिया जाता।
انہوں نے جو وہاں پر پستول تانا ہے، پھر اپنے گھر کے اندر جو میں نے ابھی یہ ڈیولپنگ سٹوری، اس کی ساری انفارمیشن تو ابھی آئے گی اور کنفرم ہوگی، اور پھر جو ابھی بیسک انفارمیشن آئی ہے اور یہ کنفرم ہوگی ابھی آنے والے ٹائم میں، وہ جو بیسک انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے لوگوں کو گھر کے اندر پستول تان کے بند کرنے کی کوشش کی، ان کو اندر رکھا، پھر مزید فورس آئی، انہوں نے پہلے جو لوگ گئے ان کو انہوں نے پستول تان کر ان کو وہاں پر زد و کوب کیا، ان کو اندر بند رکھا، ان کے ساتھ انہوں نے سکفل کیا، ان کو مارا پیٹا، اس کے بعد نئی فورس بلانی پڑی پیچھے سے، جب نئی فورس آئی تو وہاں پر انہوں نے فائرنگ کی، اس سے زخمی ہونے کا بھی ابھی تک خبر جو ہے وہ آ رہی ہے، اللہ کرے کہ کوئی جان نہ جائے، ہماری یہ دعا ہے، اس سے زخمی بھی ہوئے اہلکار۔ تو ابھی جو ڈیولپنگ سٹوری ہے، جیسے جیسے اس کی انفارمیشن آئے گی میں آپ کو آگے بتاؤں گا اس کا۔ تو ڈاکٹر صاحب ایک چیز تو واضح ہوگی نا یہاں پہ، محسن بیگ صاحب جو قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، صحافی بھی ہیں، ایک جانب وہ قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب کھلا قانون کی خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں۔ جی یہ دیکھیں، یہ تو انہوں نے پہلے ہی یہ کام کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو کہ اگر یہ ایک باعزت انسان ہوتے تو یہ کسی کے اوپر بھی کوئی الزام لگاتے تو پروف کے ساتھ کرتے، جس طرح کی گھٹیا زو مانی انہوں نے اس ٹیلی ویژن پہ بات کی، اور اس کے علاوہ یہ بہت دیر سے، کیونکہ یہ خود کمیشن کھانے کے لیے آئے تھے، خود انہوں نے پرائم منسٹر سے مانگا تھا کہ رشین جو پائپ لائن ہے اس کا ٹھیکہ فلاں کمپنی کو دے دیا جائے، کیونکہ اس میں انہوں نے کمیشن لینا تھا۔ پھر میری موجودگی میں اس چیز کا گواہ ہوں، اور بہت سارے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے جب یہ آئے اور میڈیا کے بارے میں مشورے دیا کرتے تھے پرائم منسٹر کو کہ اگر آپ اتنے ارب روپیہ دے دیں تو میڈیا کو باندھ کے، لفظ یہ تھے، باندھ کے آپ کے پاؤں میں پھینک دوں گا میڈیا کو، کیونکہ ان کو وہ پرانی عادتیں تھی جو یہ پہلے کیا کرتے تھے۔ پرائم منسٹر ہنس پڑے اور اس نے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا، آپ مہربانی کریں۔ تو جب ان کو جواب ہو گیا تو انہوں نے بلیک میل کرنا شروع کر دیا، اس میں جو انہوں نے سٹیٹمنٹ دی، پچھلے ہفتے ہماری میٹنگ ہوئی، پراپرلی اس بات کے اوپر حکومت نے فیصلہ کیا کہ ہم نے ان کے خلاف جو ہے وہ کمپلین کرنی ہے۔ اس ہفتے کے شروع میں ہماری میٹنگ ہوئی اور یہ فیصلہ کیا، اور ہم نے کمپلین کی، جس کے اوپر اب یہ کارروائی ہو رہی ہے، جو ہمارا قانونی حق ہے۔ بالکل آپ کا قانونی حق ہے۔ یہ کہیے گا، یہ جو آج صورتحال وہاں پر پیش آئی ہے، جو حرکات وہاں پر محسن بیگ صاحب کرتے رہے ہیں اور ان کے بیٹے بھی انوالو ہیں، اس سے تو ان کی ذہنی حالت پر شک ہو رہا ہے، ایسا کون کرتا ہے؟ ذہنی حالت پر شک ہونا چاہیے تھا، کیونکہ بدقسمتی سے ہمارے بہت سارے ذہنی مریض لوگ جو ہیں، جو اب جن سے ان کے گھر والے بھی تنگ ہیں، انہیں ٹیلی ویژن کے اوپر بٹھا کے لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے کے اوپر لگا دیا جاتا ہے۔ ابھی میں نے کل بھی دیکھا ایک اور ذہنی مریض، اس نے بھی ایسی سٹیٹمنٹ دی، انشاءاللہ اس کے خلاف بھی جائیں گے، ابھی عدالت میں، ایف آئی اے میں بھی جائیں گے، ہر جگہ پہ جائیں گے۔ جو بکواس کرے گا، اگر کسی کے پاس کسی قسم کا، کسی شخص کا کرپشن کا الزام ہے، کسی چیز کا الزام ہے، بالکل آئے۔ ہم تو وہ پارٹیاں جو اکاؤنٹیبلٹی پہ بلیو کرتے ہیں، ہم جواب دیں گے، ہم پیپر سامنے رکھیں گے، ہم رسیدیں دیں گے، ہم نون لیگ کی طرح نہیں کہیں گے یہ ہمارے دادا کی تھی، یہ ہمارے پردادا کی تھی، یہ قطریوں نے دے دیے، یہ ہمارا فلاں اے ٹی ایم تھا، یہ مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ سے 4 ارب نکل آئے۔ ہم ہر چیز کا حساب دیں گے، ہر الزام کا روز رات کو جواب دیتے ہیں، لیکن اگر ہماری کریکٹر اسیسینیشن کوئی کرے گا، اگر کوئی گندی اخلاق سے گری ہوئی گھٹیا باتیں کرے گا، اگر کوئی جھوٹے الزام لگائے گا، تو اب حکومت کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا۔ ہم ہر قانونی کارروائی کریں گے، ہم ہر فورم کو استعمال کریں گے، اور جہاں جہاں سے ہمیں انصاف مل سکتا ہوا بھلے وہ عدالتی شہباز صاحب، انہوں نے تو عدالت کو بھی گمراہ کیا، ان کے وکیل نے عدالت میں موقف اپنایا کہ ان کے جو محسن بیگ ان کو بازیاب کرایا جائے، لیکن یہاں پہ تو محسن بیگ صاحب خود جو ہے وہ ایف آئی اے کے خلاف یہ کارروائی کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو یہ پہلے بتایا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے ایف آئی اے کے لوگوں کو زد و کوب کیا، ان کو انہوں نے بند کر دیا اپنے گھر میں، انہوں نے حفظ بجا میں رکھا، ان کو وہاں پر انہوں نے سکفل کیا، جب ان کو انہوں نے ادھر پستول دکھا کے ان کو کمرے میں بند کرنے کی کوشش کی، پیچھے سے نئی فورس آئی جن کے اوپر انہوں نے فائرنگ کی ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے ہے جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے۔ ٹھیک ہے، شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے اس معاملے پر، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ ایف آئی اے کی ٹیم جب محسن بیگ جو کہ صحافی ہیں، قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، جب ایف آئی اے کی ٹیم ان کو اریسٹ کرنے کے لیے پولیس کے ہمراہ وہاں پر پہنچی تو ان کی جانب سے پہلے تو یہ کہا گیا کہ ہمیں لگا کہ شاید یہاں پر چور آ گئے ہیں، اس لیے انہوں نے ڈائریکٹ فائر کرنا شروع کر دیا، لیکن جب ایف آئی اے کی ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا دیا تھا، متعارف کروا دیا تھا کہ ہم آپ کو گرفتار کرنے آئے ہیں، ہم ایف آئی اے کی ٹیم ہے، اس کے باوجود اسٹریٹ فائر کی گئی ہے۔ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں محسن
मोहसिन बेग की जानिब से बंदूक उठाकर डायरेक्ट फायर की गई है, जिससे पुलिस एहलकार शदीद जख्मी हो गया है। और वजीर आज़म इमरान खान के खिलाफ सोशल मीडिया पर किसी की जान भी यहाँ पे जा सकती थी। स्ट्रेट फायर है, आप मनाजिर देख सकते हैं। पहले इसी पिस्टल से बट मारा है एहलकार को, उसका सर जख्मी किया है, खून निकला है और उनके साहबजादे भी वहाँ पर मौजूद थे। और फिर उसके बाद स्ट्रेट फायर, ये आप मनाजिर देख सकते हैं, स्ट्रेट फायर भी किया है और जिसके हाथ में कैमरा था। खुल्लम खुल्ला कानून की खिलाफ वर्जी है। पुलिस एहलकारों पर पिस्तौल तानी, एहलकार को बट मारे, धमकियां दी गई। ये मनाजिर आप देख रहे हैं मोहसिन की जानिब से किए गए हैं, मोहसिन बेग की जानिब से, और ये स्ट्रेट फायर किए गए हैं। बिल्कुल ऐसे ही। और इन पे जो इल्जाम है वो ये कि वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ सोशल मीडिया पर इन्होंने गैर अखलाकी ट्रेंड और मुहिम शुरू की थी, जिस पर हुकूमत की जानिब से FIA में दरख्वास्त दी गई थी। और इस दरख्वास्त पर अब ये एक्शन लिया गया कि FIA साइबर क्राइम विंग वहाँ पर पहुँची, उनकी टीम और पुलिस के हमरा वहाँ पर उनकी जब टीम पहुँची तो उनकी जानिब से शदीद मज़ाहमत की गई। सिर्फ मज़ाहमत ही नहीं बल्कि डायरेक्ट फायर की गई और खुल्लम खुला कानून की धज्जियाँ वहाँ पर बिखेरी गई इनकी जानिब से। कानून की बालादस्ती की ये बात करते हैं, सहाफ़ी हैं और ये जानते हैं कि कानून तो सबके लिए बराबर है। कानून का अगर सज़ा होती है, जो भी होता है, इनको सामना करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर इन्होंने खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी करते हुए कानून को खुद हाथ में ले लिया और डायरेक्ट फायर किया पुलिस एहलकार पर, बट भी मारा, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया। और खबर से मुताल्लिक आपको ये बताएंगे, निजी टीवी चैनल के शो में वज़ीर आज़म इमरान खान और वफाकी वज़ीर के खिलाफ गैर अखलाकी गुफ्तगू करने पर FIA ने मोहसिन बेग को हिरासत में लिया है। FIA ने मोहसिन बेग को हुकूमत की शिकायत पर हिरासत में लिया। पैमरा ने निजी टीवी को शो में मुताज़िर गुफ्तगू करने पर पहले ही शोकॉज नोटिस भी जारी कर रखा है। दूसरी जानिब जो मोहसिन हैं उनके वकील की जानिब से अदालत में गलत बयानी की गई। मोहसिन बेग की हिरासत अदालत ने बाजियाबी के लिए बैलिफ भी मुकर्रर किया। अदालती बैलिफ को कोर्ट का वक्त खत्म होने से पहले रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई। मोहसिन बेग के वकील की दरख्वास्त पर अदालत ने बैलिफ मुकर्रर किया। एक बार फिर बात करते हैं इसी पर, जुल्करनैन हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। जुल्करनैन, ये कहेगा मोहसिन बेग के बेटे की गिरफ्तारी के लिए वहां पर टीम मौजूद थी, अब क्या डेवलपमेंट हुई इस सिलसिले में? जी बिल्कुल, हम इस वक्त मोहसिन बेग के घर के बाहर ही मौजूद हैं और कुछ पुलिस एहलकार जो हैं मोहसिन बेग के घर के बाहर खड़े हुए हैं, जबकि एक जो टीम है वो खवातीन पुलिस एहलकारों को लेकर इस वक्त मोहसिन बेग के घर के अंदर मौजूद हैं, जहां पर तलाशी ली जा रही है। और इस बात को तकरीबन 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, मगर अभी तक जो है वो हमजा की गिरफ्तारी के हवाले से पुलिस का ये कहना है कि अभी कुछ भी कहना काबिल ज़ब्त है, क्योंकि पूरे घर की तलाशी ली जा रही है। हो सकता है कि वो घर के किसी पोर्शन में छुपा हुआ हो। ताहम इंतजार किया जा रहा है कि पुलिस अब बाहर निकले, फिर उनसे पूछा जाएगा कि क्या गिरफ्तारी हुई है या इस गिरफ्तारी के दौरान कोई सर्च ऑपरेशन भी किया जा रहा है। इस हवाले से तमाम जो डिटेल है वो बाद में ही बताई जा सकेगी कि जब तो जुल्करनैन, एक और चीज यहाँ पे क्लियर कीजिएगा कि ये मोहसिन बेग और उनके बेटे की जानिब से मुज़ाहमत की गई या दीगर लोग भी थे? देखें, अभी तक जो FIA की जानिब से भी बात सामने आई है और पुलिस की जानिब से भी वो यही कहा गया है कि कुछ और भी लोग थे, लेकिन मेन जो मज़ाहमत जो थी, जो FIA एहलकार को जख्मी किया और उनको पकड़ा, उनको धक्के दिए, वो मोहसिन बेग और उनके बेटे की जानिब से सामने आया है। अगरचे वो ये कह रहे हैं कि कुछ और लोग भी हो सकते हैं कि उस वक्त सूरत हाल ऐसी थी, हम किसी को नहीं गौर से देख सके कि वो लोग कौन हैं, मगर अभी तक जो है 2 अफराद यानी मोहसिन बेग और उनके बेटे हमजा के हवाले से ही FIA की जानिब से भी कहा गया है कि थ्रेट भी किया गया और धक्के भी दिए गए। उसके बाद पुलिस के जुल्करनैन, ये जो तस्वीर हम देख रहे हैं इस वक्त, इसमें तो एक पुलिस एहलकार को इन्होंने यरगमाल भी बना रखा है। एक हाथ से ये जो सामने पुलिस एहलकार है उन पर ताने हुए पिस्तौल और दूसरे हाथ से इन्होंने एक पुलिस एहलकार को यरगमाल बना रखा है और साथ इनका बेटा भी है। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।